बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, रूस यूक्रेन जंग खतरनाक मोड़ पर आ गई। दोनों तरफ से एटमी हथियार नस्ब करना शुरू कर दिए गए। बड़ी तबाही का खतरा, तीसरी आलमी जंग का आगाज होने जा रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रूस और यूक्रेन के दरमियान शुरू होने वाली जंग अब लगता है कि दूसरी आलमी जंग की तरह इख्तिताम पजीर होने जा रही है। साल से ज्यादा अरसा गुजरने के बावजूद अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल सका। अमेरिका और यूरोप की जानिब से इस जंग को ईंधन फराहम किया जा रहा है और दोनों तरफ से दोनों ममालिक के फौजी मारे जा रहे हैं। और दोस्तों, व्लादिमीर पुतिन को अंदाजा हो चला है कि अब अगर उसने इंतहाई कदम ना उठाया तो फिर अमेरिका और नाटो इत्तेहाद उसके इर्द गिर्द ऐसा जाल बुन लेंगे कि वो कभी भी सर नहीं उठा सकेगा। इसीलिए रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बड़े खुले और वाज़ेह अल्फाज में ऐलान किया कि रूस यूक्रेन में जारी फौजी ऑपरेशन को तक़वियत देने के लिए बेलारूस में जंगी एटमी हथियार नस्ब कर रहा है और एटमी हथियार यूक्रेन में लड़ने वाली रूसी फौज की मदद के लिए होंगे। इसी तरह गुज़िश्ता साल फरवरी से शुरू होने वाली जंग एक नए मरहले में दाखिल होने लगी है। हाल ही में बरतानिया ने यूक्रेन को ऐसे गोले फराहम करने का ऐलान किया था जो लोहे की चादर या फिर प्लेट को भी चीर सकते हैं। इसमें डिप्लेटेड यूरेनियम पाया जाता है, यानी ये एटमी गोले होंगे। जवाबी तौर पर रूस ने भी अपनी फौज की मदद और मुआवनत के लिए एटमी हथियारों की तनसीब का ऐलान करके माहिरीन को हैरत में डाल दिया। उनके मुताबिक रूस के पास ऐसे 2000 के करीब टैक्टिकल एटमी हथियार मौजूद हैं जिन्हें जंग में इस्तेमाल किया जा सकता है। ये शॉर्ट रेंज मिसाइल और तैयारों के जरिए दागे जा सकते हैं जो छोटे पैमाने पर तबाही फैलाने का काम कर सकते हैं और यूनियन का ऐसे हथियारों की तनसीब का ऐलान कुछ अनहोनी बात नहीं है। बकौल यूनियन, अमेरिका पहले भी बेल्जियम, जर्मनी, इटली, नीदरलैंड और तुर्की में एटमी हथियार नस्ब किए हुए है। इसलिए बेलारूस में एटमी हथियारों की तनसीब कोई अनहोना वाकया नहीं समझना चाहिए। लेकिन दोस्तों, 1991 में सोवियत यूनियन के खात्मे के बाद मामलात नया रुख इख्तियार कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि सोवियत यूनियन की जो रियासतों का 15 टुकड़ों में पुरअमन तरीके से तकसीम होना एक तारीखी वाकया है। कोई खून खराबा नहीं हुआ था, बल्कि 15 आजाद रियासतें कायम हुई। हालांकि सोवियत इत्तेहाद के कयाम के वक्त खून खराबा हुआ था। रियासती जबर के जरिए मुख्तलिफ ममालिक और रियासतों को गैर फितरी अंदाज में इकट्ठा किया गया और उन्हें 7 दहाइयों तक इश्तराकियत के जबरो कहर के जरिए एक सल्तनत का हिस्सा बनाया गया। सोवियत यूनियन के जीबी और सुर्ख फौज के जबर और आईनी शिकंजों में जकड़ा हुआ था। आईनी पर्दे के पीछे मामलात चलते रहे, हत्ता कि 1991 में सोवियत यूनियन ताश के पत्तों की तरह बिखर गया और दुनिया हैरान हुई कि ऐसा कैसे हो गया। बहरहाल रियासतें अलग अलग हो गईं। ऐसा लगा कि रूस एक आम सी रियासत रह गया, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। पुतिन रूस को एक अजीम सल्तनत बनाने का अज़्म रखते हैं और उनकी अस्करी और सफारती पॉलिसियां इसी मरकजी नुक्ता नज़र की अक्कासी करती हैं। इस तरह की सल्तनत के इन्हदाम के बाद नाटो, जो एक फौजी इत्तेहाद है, उसकी जरूरत नहीं थी, क्योंकि नाटो सोवियत यूनियन के फैलाव को रोकने और उसकी मुंहजोरियों का मुकाबला करने के लिए कायम किया गया था। 1911 में इश्तराकी सल्तनत का खात्मा हो गया और अमेरिका सोवियत यूनियन सर जंग का खात्मा भी हो गया। अमेरिका वाहिद सुपर पावर के तौर पे दुनिया के नक्शे पे कायम था और अमेरिका ने अपनी बड़ाई साबित करने के लिए खलीजी जंग भी शुरू की। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म और डेजर्ट शील्ड के नाम से अपनी अस्करी बर्तरी की धाक भी बिठाई और तहजीबी जंग का आगाज करके अपना आइंदा दुश्मन भी दुनिया पर जाहिर कर दिया। ऐसे में नाटो ममालिक के अस्करी इत्तेहाद का जवाब खत्म हो चुका था, लेकिन अमेरिका ने उसे जारी रखा और उसका दायरा कार फैलाना शुरू कर दिया। मशरकी यूरोप के छोटे छोटे ममालिक ने दिफाई एतबार से अपने आप को कमजोर और गैर महफूज समझते हुए नाटो में शमूलियत इख्तियार करना शुरू कर दी। इब्तदा में तो रूस ने इस पर कुछ रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया, लेकिन जब रूस की मशरकी सरहदों के हमसाया ममालिक को नाटो में शामिल किया जाने लगा तो मामलात ने एक नया रुख इख्तियार किया। जब यूक्रेन को भी नाटो में शामिल करने की बात हुई तो मामलात बिगड़ गए। यूक्रेन यूरोप का रूस के बाद सबसे बड़ा मुल्क है। इसकी आबादी 5 करोड़ और कौमी पैदावार 350 अरब डॉलर है, यानी ये एक सनती और ज़रई मुल्क है, कुदरती वसाइल से माला माल है। ये मुल्क इश्तराकी रूस में भी इंतहाई अहमियत का हामिल था और दिफाई और हरबी आलात की पैदावार हो या फिर यूरोप को रूसी गैस की तरसील, यूक्रेन एक बुनियादी अहमियत का हामिल मुल्क रहा है और यहाँ रूसी ज़बान बोलने वालों की आबादी भी है। रूसी और यूक्रेनी दोनों जुबानें सरकारी हैं और यूक्रेन का इंफ्रास्ट्रक्चर हो या फिर दरामदात और बरामदात, ये सब कुछ रूसी निज़ाम में गुडमुड है। इश्तराकी रूस में यूक्रेन को कभी भी एक अलग खित्ते के तौर पर तरक्की नहीं दी गई, इसे अलग या गैर रूसी नहीं समझा गया। यही वजह कि जब अमेरिका ने इसे नाटो में शामिल करने का ऐलान किया
تو روس نے شدید رد عمل ظاہر کیا اور فروری 2022 میں روس نے یوکرائن پر حملہ کر کے اس بات کا اعلان کر دیا کہ وہ اپنی ہمسائیگی میں ناٹو افواج کو ہرگز نہیں بیٹھنے دے گا۔ 13 مہینے ہو چکے ہیں اس جنگ کو جاری ہوئے۔ اس جنگ میں امریکہ، برطانیہ، جرمنی اور یورپی ممالک بھی شامل ہو چکے ہیں۔ یورپی معیشت پر اس جنگ کے گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ عالمی کساد بازاری جاری ہے۔ عالمی معیشت ابھی کووڈ-19 کے منفی اثرات سے سنبھل نہیں پائی تھی کہ یہ جنگ شروع ہوئی۔ روس گیس اور اناج کا بہت بڑا برآمد کنندہ ہے اور جنگ کے باعث سپلائی لائن متاثر ہو چکی ہے۔ روس نے گیس اور اناج کی رسد کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا شروع کیا۔ اس سے پہلے امریکہ اور یورپ نے یوکرائن کی مدد کے لیے روس پر اقتصادی پابندیاں لگانا شروع کی تاکہ روس کو مذاکرات کی میز پہ لایا جائے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ یونین نے طے شدہ پروگرام کے مطابق جنگ جاری رکھی اور اقتصادی پابندیوں کے جواب میں اناج اور گیس کی رسد کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں یورپ میں بحران پیدا ہونا شروع ہو گیا۔ امریکہ اور برطانیہ نے یوکرائن کو ہتھیاروں کی سپلائی شروع کر دی اور اس طرح جنگی جنون میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا۔ روس نے بیلاروس میں ایٹمی ہتھیاروں کی تنصیب کے اعلان کے ذریعے اپنے عزم کا اظہار کر دیا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ جنگ جاری رہے گی اور اس کے منفی سفارتی، معاشی اور سیاسی اثرات بھی مرتب ہوں گے۔ حال ہی میں چین اور روس نے مشترکہ فوجی مشقیں بھی کی ہیں۔ اس سے تاثر پیدا ہوا ہے کہ شاید چین اور روس میں کوئی فوجی معاہدہ ہونے جا رہا ہے، گو کہ روس نے اس بات کی تردید کی ہے، لیکن جاری حالات کو دیکھتے ہوئے ایسا ممکن نہیں کہ چین روس کو کسی مشکل وقت میں تنہا چھوڑ دے گا۔ امریکہ چین کا راستہ بھی روکنا چاہتا ہے، لیکن لگ نہیں رہا کہ ہانگ کانگ اور تائیوان کے مسائل پر چین نے جس طرح سخت اور بے لچک رویہ اختیار کیا، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ چین اپنے راستے میں آنے والی کسی رکاوٹ کو برداشت نہیں کرے گا۔ اب امریکہ یوکرائن میں روس کے دانت کھٹے کرنے کی پالیسی پر گامزن ہے، لیکن ایسا ہوتا بھی سرے دست دکھائی نہیں دے رہا۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، جو ایٹمی وار ہیڈز کی اب دوڑ شروع ہوئی ہے، اس میں معاملات بہت زیادہ خطرناک رخ اختیار کر سکتے ہیں۔ برطانوی قوم آج بھی اگر امریکہ کو اپنا ماضی یاد دلا کر اس کو مختلف قسم کے اللے تللے فیصلوں سے باز رکھنے کی تلقین کرے تو یوکرائن میں رشین ٹیکٹیکل نیوکلیئر وار ہیڈز کے مسئلے کو آگے بڑھنے سے روک سکتی ہے اور دنیا کو مزید باقی رہنے کی مہلت بھی دی جا سکتی ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے اور یہ ایٹمی جنگ ہی ہوگی، کیونکہ روس اس جنگ کو ختم کرنے کے لیے ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال لازمی کرے گا اور اس کے بعد یہ عالمی جنگ کی شکل اختیار کر لے گی اور پوری دنیا میں تباہی مچے گی۔ دوستو، جاپان کے بعد اب جوہری وار ہیڈز کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یوکرائن پر یہ اٹیک ہوگا۔ امریکہ نے چھپ چھپا کر روس کے شمال مغربی اور جنوبی حصوں کو نشانہ بنانے کا پلان بنا رکھا ہے، لیکن روس جو مشرق میں ہے اور اس کے ساتھ چین اور شمالی کوریا جو مزید مشرق میں ہیں، ان کے جوابی پلانوں کی خبر کسی کو بھی نہیں۔ یوکرائن کے شمال میں بیلاروس واقع ہے جو کہ روس کا اتحادی، اور وہاں روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے حال ہی میں ٹیکٹیکل نیوکلیئر وار ہیڈز رکھنے کا پلان اپنے حریفوں کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب اس کا جواب ان ملکوں کی طرف سے آئے گا جو ناٹو میں شامل ہیں اور بیلاروس اور یوکرائن کے مغرب میں ایک ہلال کی صورت میں پھیلے ہوئے ہیں۔ ان میں سے بعض میں تو پہلے چھوٹے درجے کے جوہری ہتھیار امریکی مہربانیوں سے رکھ دیے گئے ہیں، لیکن اگر اس بیٹل فیلڈ اور وار ہیڈز کی فائرنگ کا کھیل ایک بار پھر شروع ہو گیا تو معاملہ بین البراعظمی میزائلوں اور ہائیڈروجن بموں تک چلا جائے گا، اور جاپان کے 2 چھوٹے شہروں کے علاوہ دنیا کے 7 بر اعظموں میں موجود 7 سے 8 ارب انسانی آبادی یہ سارا تماشا دیکھ رہی ہے اور بے فکر ہو کر آگے بڑھ رہی ہے۔ لیکن اس بے فکری کا انجام بالکل خطرناک ہوگا کہ انسانیت تباہی کا شکار ہوگی۔ دوستو، جوہری جنگ اگر خدا نخواستہ شروع ہو جاتی ہے، جس کے چانسز کافی زیادہ ہیں، جوہری جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں اور مختلف ممالک بالکل خاموشی سے دیکھ رہے ہیں کہ وہ محفوظ ہیں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ جوہری جنگ کے بعد کا انسان کیسا ہوگا، اس کے خد و خال کیسے ہوں گے، اس کو ترقی یافتہ ہونے میں کتنے برس یا کتنی صدیاں لگیں گی، اس حوالے سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ شاید اسی لیے خالق کائنات نے قیامت کو فی الحال ٹال رکھا ہے۔ جوہری ہتھیاروں کا آغاز تو اگست 1945 میں ہوا تھا، اس کے بعد صرف تجربات ہوتے رہے۔ انسان اندازے لگا رہے کہ مہلک سے مہلک تر ویپن کس طرح کا ہوگا اور اس کی شرح ہلاکت کیا ہوگی۔ ان جوہری تجربات سے جو بات واضح ہوئی ہے وہ یہ سوال تھا کہ جوہری وار ہیڈز کی ہلاکت خیزی کا بار کون اٹھائے گا۔ اگر اسی طرح انسان نے اٹھانا ہے تو اس کو مارنے کا کیا فائدہ۔ جاپان کے بعد اب یوکرائن پر یہ کارروائی دہرائی جا سکتی ہے اور اس کا اثر پوری دنیا پہ پھیلے گا۔ یاد رکھیں اگر پوری دنیا کے 4 کونوں میں 4 ہائیڈروجن بم چلا دیے جائیں تو دنیا میں شاید ہی کوئی بچے، اس لیے اس وقت کے آنے سے پہلے اور اس وقت تک جانے سے پہلے اس چیز پر سوچنے کی اشد ضرورت ہے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ دوستو، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔